औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम बैक टू माई चैनल। उम्मीद है कि आप सब अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल व करम से बाखैरियत और हर किस्म की मुश्किल आजमाइश और मुसीबत से महफूज व मामून और अपने घरों में शाद और आबाद होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आप सबको सलामत रखे। सबसे पहले मैं आपसे ये गुजारिश करूँगा कि इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा ताकि आप इसके मज़मून को भी समझ सकें। ये बहुत अहम मौजू आज मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ और वो मौजू इस हवाले से है कि आज कल जो हमारे कारोबारी भाई हैं उनका मामूल क्या है और अपने वो कारोबार को किस तरह चलाते हैं और अपने कारोबार में किस तरह से नाजायज़ मुनाफ़ाखोरी और इस तरह की बाकी बातों को। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमान है, काला काला रसूलुल्लाह सल्लम अल-ताजिरुल सदूक़ु अल-अमीनु माअल नबीय्यीन व सदीक़ीन वल शुहदाई। हज़रात ग्रामी, इस हदीस मुबारका में हमारे जो कारोबारी हजरात हैं, जो ताजर तबका है, उसके हवाले से बात की जा रही है। जो लोग कारोबार शुरू करते हैं और कारोबार में इस बात का ख्याल रखते हैं कि हमने अल्लाह और अल्लाह के रसूल के अहकामात के मुताबिक तजारत करनी है, तजारत पर कोई पाबंदी नहीं है। और वैसे भी आप देखिए कि एक और हदीस का मफ़हूम है कि तजारत में 9 हिस्से रिस्क है और बाकी जितने भी कारोबारी मामलात हैं उसमें सिर्फ़ 1 हिस्सा रिस्क है। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि तजारत अल्लाह के नबी की कितनी पसंदीदा काम है। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद तजारत की। नबूवत मिलने से कबल भी इसी बुनियाद पर आप सादिक और अमीन मशहूर थे। तो हमारे लिए तो उसवा हसना नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान है। और फिर यह है कि सच्चाई और दयानतदारी तजारत के ऐसे पहलू हैं, अगर इनको इख्तियार कर लिया जाए तो कारोबार दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की करता है। आजकल जो हमारे यहाँ एक बात पाई जाती है ना कारोबारी हजरात में, ताजिर हजरात में, वो ये है कि वो जी सच से कारोबार कैसे चलता है, अगर हम दयानतदारी करेंगे तो कमाएंगे कैसे। ये वो बातें हैं जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है, हकीकत से कोई लेना देना नहीं है। इसलिए लेना देना नहीं है कि अगर हमारे कारोबारी भाई दयानतदारी से कारोबार करें और दयानतदारी से अपने कारोबार को चलाएं तो ये कैसे हो सकता है कि अल्लाह तबारक व तआला उसमें खैर व बरक़ात से न नवाजे। अल्लाह के नबी ने फरमाया, अल-कासिब हबीबुल्लाह, रिज़्क़ हलाल कमाने वाला अल्लाह का दोस्त है। अब रिज़्क़ हलाल कमाने में ज़ाहिर सी बात है कि सारी चीज़ें दाखिल हैं। और फिर यह है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफ़हूम है कि कस्में खाने से माल तो बिक जाता है मगर बरकत जाती रहती है। और फिर यह है कि इसी तरह आप ये भी अंदाज़ा कीजिए कि इसमें नाजायज़ मुनाफ़ाखोरी में, अगर नाजायज़ मुनाफ़ाखोरी के साथ साथ बाकी मामलात भी आ जाते हैं, मिलावट भी आ जाती है, तो फिर क्या उसका हवाले से फरमाया कि जो जिस्म रिज़्क़ हराम पर पला होगा वो जन्नत में नहीं जाएगा। और फिर यह है कि हमारे नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तजारत के असूल बताए हैं उसमें यह है कि आप जो चीज़ बेच रहे हैं उसका नुक्स बताएं ताकि अगला बंदा धोखा ना खाए। और इस हवाले से एक बात, तारीख़ का एक बड़ा दिलचस्प वाक़या भी है और वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का वाक़या है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी शख्स को एक ऊँट बेचा। आप ये बताना भूल गए कि वो ऊँट थोड़ा सा लंगड़ा के चलता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा उस शख्स से मिले और उससे कहा कि मैं इस ऊँट की कीमत वापस करना चाहता हूँ, इसलिए कि मैंने आपको इसका नुक्स नहीं बताया था।
اور وہ نقص کیا تھا؟ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ وہ تھوڑا سا لنگڑا کے چلتا تھا، لیکن اس شخص نے وہ قیمت واپس لینے اور آپ کو اونٹ واپس دینے سے انکار کر دیا۔ اس نے کہا بھی آپ تو اتنے انتہائی دیانتدار ہیں، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں اس کو واپس کرتا ہوں؟ اب یہ ہے کہ سچ کے معاملے میں تو کاروبار تو سچ سے ہی چلتا ہے۔ امانت، شرافت، دیانت، صداقت نام کی کوئی چیز آج کل کے کاروباری حضرات میں دکھائی نہیں دیتی۔ اگر آپ دیکھیں، جب یہ مرض آیا، کرونا جیسا مرض ہمارے ملک میں آیا، تو جو ماسک ہے عام دستیاب تھا 5 روپے میں، 10 روپے میں، اور اسی ماسک کی قیمت 200 روپے بھی وصول کی گئی۔ وہ ماسک کا جو پیکٹ جو 50 ماسک پر مشتمل ڈبہ ہوتا تھا، اس کی قیمت سینکڑوں روپے وصول کی گئی۔ اور پھر یہ ہے کہ جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے اس کی شارٹیج کر دی جاتی ہے۔ اور کیا یہ بددیانتی نہیں ہے؟ آخر ہم اپنے بچوں کو کیا کھلا رہے ہیں؟ میرا سوال ہے اپنے کاروباری بھائیوں سے، اور یہ میرا اپنے آپ سے بھی سوال ہے۔ دیکھیں، میں اگر بینگ اے ٹیچر اپنے آپ کو دیکھوں، تو میں اگر کلاس میں جا کر بچوں کا وقت ضائع کرتا ہوں اور ادھر ادھر کی باتیں کر کے آ جاتا ہوں، تو کیا میں اپنے بچوں کو حرام نہیں کھلا رہا ہوں؟ یہ صرف کاروباری حضرات سے معمول نہیں ہے کہ صرف کاروباری طبقہ ہی اس میں آ جاتا ہے۔ سارے لوگ اس میں جو کسی بھی کاروبار سے، کسی بھی جاب سے، کسی بھی ملازمت سے وابستہ ہیں۔ گیٹ پر کھڑا ہوا گارڈ اگر اپنی ڈیوٹی صحیح طریقے سے سر انجام نہیں دے رہا، پڑھانے والا معلم، استاذ اگر صحیح انداز میں نہیں پڑھا رہا، اسی طرح کسی بھی پبلک آفس کو چلانے والا شخص، یعنی کہ جو آفیسر ہے، جو ڈپٹی کمشنر ہے یا کمشنر ہے یا اسسٹنٹ کمشنر ہے یا کسی اور سیٹ پر بیٹھا ہوا شخص ہے، کسی کالج کا پرنسپل ہے یا کسی یونیورسٹی کا وائس چانسلر ہے، اگر وہ بھی ان معاملات کو صحیح طریقے سے نہیں چلا رہا، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بھی بددیانتی کا مظاہرہ کر رہا ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی نفی کر رہا ہے۔ دیکھیں، اللہ کے نبی نے خوشخبری سنائی ایمانت دار اور دیانتدار دیاری سے کاروبار کرنے والے شخص کو کہ اس کا حشر انبیاء کے ساتھ ہوگا۔ انبیاء کون ہیں؟ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی سب سے بہترین چنی ہوئی مخلوق ہے، اور پھر صدیقین، سچے لوگوں کے ساتھ، اور پھر شہداء، یعنی کہ اگر تم چاہتے ہو کہ قیامت کے دن تمہارا حشر ان لوگوں کے ساتھ ہو، تو پھر دیانتداری سے اپنے معاملات کو چلاؤ، دیانتداری سے اپنے کاروبار کو چلاؤ۔ تو یہ تبھی ممکن ہے کہ جب ہم اپنے معاملات کو دیانتداری سے چلائیں۔ اگر ہم بددیانتی کا مظاہرہ کرتے ہیں اور چیز کا نقص بھی نہیں بتاتے، چیز کو نقص سمیت بیچ دیتے ہیں، لوگ قسمیں کھا کر نقلی چیز بیچ دیتے ہیں، ملاوٹ شدہ چیز بیچ دیتے ہیں، گاڑی پہلے سے رنگ کی ہوئی ہوتی ہے اور جینون رنگ کی قسم کھا کر اس کو فروخت کر دیا جاتا ہے، تو یہ سارے اس حدیث کے الٹ ہیں۔ آخر میں آپ سے گزارش کروں گا، میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے، میرے لیے دعا بھی کیجیے گا۔ آخر میں یہ میں گزارش کروں گا کہ میرے چینل کو جن بھائیوں اور بہنوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، وہ اس کو سبسکرائب بھی کریں، ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریں، اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تمام نوٹیفیکیشن کے لیے، تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ والسلام۔